नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश और आबाद रखे। हर मुसीबत से अल्लाह पाक आपको निजात अता फरमाए। हर परेशानी से अल्लाह पाक निजात अता फरमाए। आज जो मैं इसमें आज़म जो दुआ लाया हूँ हज़रत इब्राहीम लुकमान अलैहिस्सलाम की है। हज़रत इब्राहीम लुकमान अलैहिस्सलाम की ये दुआ, ये इसमें आज़म है। इसकी तासीरात बहुत ज़्यादा हैं और इसके अमल बनने का तरीका भी बताऊंगा। सारी इंसानियत को मेरा इस्लाम है कि मेरे अल्लाह की ताकत को महसूस करो। मेरा अल्लाह वहदहु ला शरीक है, इसका कोई शरीक नहीं। ये जो इसमें आज़म जितने भी मैं देता हूं, ये सूरह फातिहा के साथ आपने पढ़ने हैं। जितनी दफा तादाद मैं दूं तो आपने पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सूरह फातिहा ये मुकम्मल करके फिर आगे ये इसमें आज़म ये दुआ जितनी क्वांटिटी में आपको बताई जाए वो पढ़ा करे। जाए नमाज भी साफ लेना है, कपड़े भी साफ पहने हैं, खुशबू भी लगानी है। कोशिश करनी है कि जब भी आपने ये अमल करना है तो तन्हाई में करना है। जब तन्हाई में करेंगे तो अल्लाह से बातें करने का मजा आएगा। पूरे ध्यान और तवज्जो से आए, मैं आपको आज इसमें आज़म सुनाता हूं। पहले या अजीमो ज़स्सनाई वल फाखिरी वल इज़्ज़ी वल मजदी वल किब्रियाई फला यज़अलु इज़हु। या अजीमो, ये स्क्रीन पर आया होगा। इसकी जेर जबर अगर ना समझ आई हो तो जो स्क्रीन में है इसको देखकर अपनी जेर जबर और किरात के साथ सही करके याद कर लीजिएगा। इंशाअल्लाह अज़ीम ये आप और आपकी नस्लों के लिए काफी है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे बेटियों, अगर किसी आदमी को किसी बादशाह के साथ को काम पड़ गया, किसी वजीर के साथ काम पड़ गया, किसी मनसब ओला ओहदे के वाले के साथ काम पड़ गया, अब राब्ता होने का भी इंतजाम हो गया, लेकिन आगे काम होने का शक है कि पता नहीं उसके दिल में आए ये काम करे या ना करे। आपने 16 दिन की नियत करनी है और 1000 दफा इसमें आज़म और इस दुआ को पढ़ना है। इस दुआ को, ये जो इसमें आज़म है हज़रत इब्राहीम लुकमान अलैहिस्सलाम का, इसको पढ़ना है। बड़ी तवज्जो से पढ़ना है, बड़े ध्यान से पढ़ना है, बड़ी मोहब्बत से पढ़ना है। इंशाअल्लाह अज़ीम 16 दिन के अंदर जब भी बुलावा आए आप जाइए, रास्ते में इसका तकरार करते जाइए। इंशाअल्लाह जब आप उस बादशाह, उस वजीर या उस मनसब ओला ओहदे के पास जाएंगे तो आपका काम खुद ब खुद हो जाएगा। ये मेरे अल्लाह की ताकत, मेरे अल्लाह के नाम की ताकत। ये अगर कोई शख्स चाहता है कि मेरी शोहरत आम हो, मेरी शोहरत आम हो, हर जगह मुझे अच्छा पहचाना जाए, तो यही नियत 16 दिन की करके 1000 दफा पढ़े और जब खत्म हो हर रोज तो फिर दुरूद पाक पढ़कर दुआ करे। इंशाअल्लाह 16 दिन के अंदर अंदर उसकी शोहरत आम हो जाएगी। दोस्तों, इसकी ज़कात और इसका अमल बनने का क्वांटिटी है 2,34,000। अगर कोई शख्स 2,34,000 दफा
40 دنوں کے اندر اس کو پڑھ لیتا ہے اس ورد کو، تو وہ اس کا عمل بن جاتا ہے، اس کی تمام تاثیرات اس پر کھل جاتی ہیں، اثرات کھل جاتے ہیں۔ دوستو تیسرے نمبر کی یہ ہے کہ اگر کوئی انسان یہ چاہتا ہے کہ میری دین اور دنیا کے جتنے فتوحات ہیں سب کھل جائیں، بغیر مانگے اللہ تعالیٰ سے مجھے ملے، اگر میں جو خیال کروں میرا اللہ پاک مجھے عطا کرے، تو اس کے لیے باموکل ایک چلہ ہے اس کا۔ لیکن اس کا یہ جو چلہ ہے وہ لوگ کریں جن کا دل مضبوط اور بہادر ہیں۔ جن کا دل مضبوط اور بہادر نہیں ہے وہ اس حضرت ابراہیم لقمان علیہ السلام کا یہ جو اسم اعظم ہے اس کا چلہ نہ کریں۔ کون سا چلہ؟ باموکل چلہ نہ کریں۔ جن کا دل مضبوط اور بہادر ہیں وہ حضرت ابراہیم لقمان علیہ السلام کا یہ چلہ کریں۔ 40 دن کی نیت پر کرنا ہے، ایک ہی ٹائم رکھنا ہے، وائٹ سوٹ رکھنا ہے، موتیے کی خوشبو لگانی ہے، موتیے کی خوشبو لگانی ہے، اور وضو کر کے صاف ستھرے ہو کے 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے کہ اللہ یہ میں اس کا مجھے عمل بنا دے، اور بیٹھ جانا ہے۔ آپ نے 4000 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے۔ 40 دن کی نیت کرنی ہے، 4000 دفعہ روزانہ پڑھنا ہے۔ ابھی 40 دن کے 30 دن گزرے ہوں گے، اس اسم اعظم کے موکل آئے گا۔ جب وہ آئے گا بڑا خوفناک ہوگا، بڑی کرخت نگاہوں سے آپ کو دیکھے گا، آپ نے اس کی طرف نہیں دیکھنا، آپ نے اس اسم اعظم کو پڑھتے جانا ہے، پڑھتے جانا ہے، حتیٰ کہ وہ آپ سے کلام کرے گا، پھر آپ نے پڑھتے جانا ہے، پڑھتے جانا ہے۔ پھر وہ کہے گا مجھے حضور بتائیے مجھے میرے لیے کیا خدمت کا موقع ہے۔ پھر آپ کہیں گے کہ جو بھی مجھے ضرورت ہو اللہ کی طرف سے مجھے آپ میری مدد کریں۔ وہ آپ کو ایک انگوٹھی دے گا، اس انگوٹھی کو آپ نے رکھ لینا سنبھال کر۔ اس نے کہا کہ جب بھی آپ کو ضرورت ہو اس انگوٹھی کو پہن کے پڑھنا ہے تو میں حاضر ہو جاؤں گا۔ دوستو آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور سجدے میں گر جانا ہے، اور یہی اسم اعظم آپ نے پڑھتے رہنا ہے، وہ چلا جائے گا۔ زیادہ کلام نہیں کرنا، خوف زدہ نہیں ہونا کہ نقصان ہو جائے گا، غلط استعمال نہیں کرنا، نقصان ہو جائے گا۔ بول اچھے، سوچ اچھی، دل صاف، سب کے لیے انشاءاللہ۔ پھر دیکھو کام آپ کا آسان، اپنے لیے بھی آسانی لاؤ، اپنے گھر کے لیے بھی آسانی لاؤ، خوشیاں لاؤ۔ دوستو گھر ایک گلدستہ ہے، اس کو خوشیوں سے بھرو۔ جو بھی آپ نے عمل کرنا ہے 100% یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ اگر آپ یقین نہیں کریں گے، اگر یقین نہیں رکھیں گے، پھر آپ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، پھر جتنے مرضی چلے کر لیں۔ اگر آپ نے 100% یقین کے ساتھ یہ چلا کیا تو وہ موکل بھی آئے گا آپ سے بات چیت، اور کسی کے ساتھ ذکر نہیں کرنا کہ میرے پاس کیا ہوا یا کیا معاملات ہوئے۔ موکل آیا کہ خواب میں آیا کہ سامنے آیا، کیسے آیا، اس نے کیا دیا، آپ کو کیا کہا۔ دوستو اپنا خیال رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے، اللہ پاک آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ میری ہر دعا آپ کے لیے ہے۔
اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اللہ آپ کو خوش اور آباد رکھے، اللہ پاک خوش اور آباد رکھے۔ السلام علیکم۔